खबर यह है कि सरकारी खजाने की लूट मार का अपनी नोयत का मुनफरिद स्कैंडल का मामला। ऑरेंज ट्रेन की तामीर के दौरान उतारी गई अमलाक की लूट कसूर का इंकशाफ हुआ है, जबकि पेडिस्ट्रेन बुजुर्ग चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिए गए हैं। महकमा CNW और LDA ने सरकारी अमलाक की हिफाजत नहीं की। कब्रिस्तान के ब्लॉक जौहर टाउन में नशियों ने कई टन लोहा चोरी करके फरोख्त कर दिया है। तफसीलात क्या हैं, ज़ैनुल आबिदीन बताएंगे। कहिएगा ज़ैन। इमरान यूसुफ ये सरकारी खजाने की लूट मार का अपनी नोयत का मुनफरद स्कैंडल लाहौर न्यूज मंजर आम पर लेकर आया है कि ऑरेंज ट्रेन की तमीर के दौरान जो उतारी गई इमलाक हैं उनको चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया है और मुबैना तौर पर इन इमलाक की चोरी का सिलसिला गुज़िश्ता 7 बरसों से जारी है। ऑरेंज ट्रेन की तमीर का आगाज जब 2014 में हुआ तो उस वक्त जो मुल्तान रोड की तमीर मुरम्मत और बहाली का काम भी शुरू किया गया और मुल्तान रोड पर जो तनसीबात नस्ब की गई थी उनको उतार कर खाली प्लॉटों में रख दिया गया और ऑरेंज ट्रेन का एलिवेटेड ट्रैक की तमीर का आगाज किया गया। लेकिन इन इमलाक की मुबैना तौर पर इनकी हिफाजत का काम नहीं किया गया और इसको चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। इसी तरह का है ये स्कैंडल मंजर आम पर आया है कि ऑरेंज ट्रेन की तमीर के दौरान उतारे गए पेडिस्ट्रियन ब्रिजेस चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिए गए हैं। महकमा CNW और LDA ने इन सरकारी इमलाक की हिफाजत ही नहीं की। ऑरेंज ट्रेन की तमीर के दौरान मुल्तान रोड की तोसी और बहाली का काम किया गया और इसी तनाजर में ये ठोकर न्याज बेग से लेकर चुबुर्ची तक महकमा CNW की जानिब से माजी में 8 पेडिस्ट्रियन ब्रिजेस लगाए गए थे जिनको उतार लिया गया। ये तकरीबन 3500 टन वजनी पेडिस्ट्रियन पुल हैं जिनको जौहर टाउन में के ब्लॉक जहां पर जुडिशल कम्प्लेक्स मौजूद है उस कब्रिस्तान की जमीन पर इसको रख दिया गया ताकि इस 3500 टन वजनी जो पेडिस्ट्रियन ब्रिजेस हैं ऑरेंज ट्रेन की तमीर के बाद इनको इस्तेमाल में लाया जाएगा या इनको नीलाम कर दिया जाएगा। मगर महकमा CNW और LDA की मुबैना गफलत और कोताही का ये शाखसाना सामने आया है कि गुज़िश्ता 7 बरसों से 50 करोड़ मालियत के इन पुलों के मुस्तकबिल का फैसला ही नहीं हो सका और CNW और LDA ने इन पुलों को चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया है। तहकीकात में ये चीज भी सामने आई कि कब्रिस्तान के ब्लॉक जौहर टाउन में इस वक्त नशइयों के डेरे हैं और गुज़िश्ता 7 बरसों से ये जो गैर मुतल्लका अफराद हैं ये कई टन लोहा यहाँ से पेडिस्ट्रियन पुलों का चोरी कर चुके हैं जिनके खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई नहीं की गई, जबकि LDA इन पुलों की हिफाजत के लिए कोई इकदाम ना कर सका। जब मुल्तान रोड से इन पुलों को उतार लिया गया तो उसके बाद कब्रिस्तान की जमीन पर माले मुफ्त दिले बेरहम की तरह इसको फेंक दिया गया और किसी भी इदारे की जानिब से इसकी हिफाजत को यकीनी नहीं बनाया गया। इसके साथ साथ CNW जिनकी तरफ से मुल्तान रोड पर इन पुलों की तनसीब की गई थी उन्होंने भी इन पुलों के मुस्तकबिल का फैसला नहीं किया, ना ही इनको नीलाम किया और ना ही के ब्लॉक के जौहर टाउन के कब्रिस्तान की अराजी से इन पुलों को किसी और जगह पर मुंतकिल करवाया। ये 2014 में ऑरेंज ट्रेन के पैकेज 2 की जब तमीर का आगाज किया गया था जो कि ये अली टाउन से लेके चबुर्जी तक का था, उसकी तमीर के दौरान इन पेडिस्ट्रियन पुलों को उतारा गया था। अब ऑरेंज ट्रेन ऑपरेशन हो चुकी है, 2.5 साल का वक्त गुजर चुका है, लेकिन ऑरेंज ट्रेन के ऑपरेशन होने के बाद भी ये जो पेडिस्ट्रियन पुल है ये इन खाली प्लॉटों में फेंके हुए हैं। रोजाना की बुनियाद पर यहाँ से जो लोहा है वो चोरी किया जा रहा है। गैर मुतल्लका अफराद है जिनके यहाँ पर डेरे हैं, मगर जो हुकूमती इदारे हैं जिसमें महकमा CNW है और LDA है और पुलिस है वो जो यहाँ से चोरी कर रहे हैं उनके खिलाफ अभी तक कार्रवाई से गुरेजा नजर आ रहे हैं। मेट्रो ऑरेंज ट्रेन के इसी तरह के माजी में भी स्कैंडल मंजर आम पर आते रहे हैं कि वहादत रोड पर जो कास्टिंग यार्ड बनाया गया था जहां पर ऑरेंज ट्रेन की तमीर के लिए जो मटेरियल है उसको तैयार किया जाता था, ऑरेंज ट्रेन ऑपरेशनल होने के बाद वो कास्टिंग यार्ड वहीं पर मौजूद रहा और करोड़ों रुपए सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया गया। इसी तरह LDA एवेन्यू 1 में भी ये कास्टिंग यार्ड बनाया गया था और वहां से भी अभी तक जो इतलात वसूल हुई है उसके मुताबिक 1000 टन जो लोहा है वो चोरी हो चुका है जिसकी
باقاعدہ FIR بھی درج کی جا چکی ہے اور محکمانہ انکوائری کا سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن ابھی تک LDA ایونیو 1 کے کاسٹنگ یارڈ اور جو وحدت جی روڈ... ٹھیک ہے، زین العابدین ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا زین۔ MD واسا غفران احمد کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے۔ پانی اور سیوریج کی ترقیاتی اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ MD واسا کی تمام ڈائریکٹرز کو ترقیاتی کاموں پر رفتار کو تیز کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ خراب ہونے والے ٹیوب ویلز کو فوری مرمت کرنے کے بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ ایک بار پھر سے زین العابدین ہمیں جوائن کیا ہے۔ زین، اجلاس ہوا ہے، کن امور پر بات چیت کی گئی؟ عمران یوسف، یہ MD واسا غفران احمد کی زیر صدارت واسا ہیڈ آفس میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا، جس میں پانی اور سیوریج کی ترقیاتی اسکیموں کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر MD واسا کی جانب سے بیشتر ترقیاتی اسکیموں کی رفتار پر اطمینان کا اظہار کیا گیا، جبکہ تمام ڈائریکٹرز کو ترقیاتی کاموں کی رفتار کو تیز کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ اجلاس میں ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر، تمام ڈائریکٹرز آپریشن اور کنسٹرکشن اور ڈائریکٹر فائنانس کی جانب سے شرکت کی گئی اور اب تک کی پیش رفت کے حوالے سے آگاہ بھی کیا گیا۔ اس موقع پر MD واسا کی طرف سے ڈائریکٹرز کو یہ ہدایات جاری کی گئی کہ سست روی کا شکار اسکیموں پہ خصوصی توجہ دی جائے، جبکہ ترقیاتی اسکیموں کی تکمیل مقررہ وقت میں یقینی بنایا جائے۔ MD واسا کی جانب سے تمام ڈائریکٹرز کو ڈرینز ریسلٹنگ شیڈول پر سختی سے عمل درآمد کروانے کی ہدایت جاری کی گئی اور یہ وارننگ بھی جاری کی گئی کہ شکایات کے ازالہ میں غفلت برتنے والوں کے خلاف تادیبی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ MD واسا کا یہ بھی کہنا تھا کہ گرمی کے پیش نظر پانی کی کمی والے علاقوں میں پانی کی سپلائی کو یقینی بنایا جائے، جبکہ مینٹیننس ڈائریکٹوریٹ کو خراب ہونے والے ٹیوب ویلز کو فوری مرمت کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ زین العابدین۔ جناح ہاؤس اور دیگر تنصیبات پر حملے کی تحقیقات کے لیے مزید 5 GITs تشکیل دے دی گئی ہیں۔ تحقیقاتی ٹیموں کی مجموعی تعداد 15 ہو گئی۔ واقعات کی سائنٹیفک بنیادوں پر تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ مجاہد لطیف رپورٹ کر رہے ہیں۔ 9 مئی کو توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ کرنے والے شرپسندوں کے خلاف گھیرا مزید تنگ۔ جناح ہاؤس اور دیگر تنصیبات پر حملے کی تحقیقات کے لیے مزید 5 GITs تشکیل دے دی گئی ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق SSP انویسٹیگیشن انوش مسعود کی سربراہی میں GIT تھانہ گلبرگ میں درج مقدمات کی تفتیش میں مصروف۔ SP رضا تنویر کی سربراہی میں 2 GITs بنائی گئی ہیں۔ مغل پورہ اور سرور روڈ تھانہ میں درج مقدمات کی تفتیش کی جا رہی ہے۔ SP انویسٹیگیشن اقبال ٹاؤن عقیلہ نقوی، SP انویسٹیگیشن صدر عبدالحنان کی سربراہی میں بنائے گئے GITs بھی تفتیش میں مصروف ہیں۔ تمام GITs نے واقعات کی سائنٹیفک بنیادوں پر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ پنجاب فرانزک لیب کے ماہرین نے پولیس کی مدد سے DNA سمیت تمام سیمپلز اکٹھے کر لیے۔ جائے وقوع پر استعمال ہونے والے اسلحہ کی گولیوں کے خول برآمد کر کے فرانزک کے لیے دے دیے گئے ہیں۔ پولیس کے مطابق موقع پر موجود افراد کی شناخت کے لیے جدید سائنسی طریقہ فوٹوگرامیٹری استعمال کیا جا رہا ہے۔ زخمی 53 پولیس افسروں اور اہلکاروں کا میڈیکل اور بیانات قلم بند کیے گئے ہیں۔ سول ملازمین کے بھی بیانات قلم بند کیے گئے ہیں۔ GIT کے سربراہ DIG کامران عادل نے 2 ٹیموں کے ساتھ مل کر خود بھی شواہد اکٹھے کیے۔ مزید 5 GITs تشکیل دینے کے بعد تحقیقاتی ٹیموں کی مجموعی تعداد 15 ہو گئی ہے۔ آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ کیا گیا۔ 9 مئی کے واقعے کی پرزور مذمت کی گئی۔ افواج پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا اور عہدیدار کہتے ہیں کہ ہمارا جینا مرنا پاک فوج کے ساتھ ہے۔ آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کا جناح ہاؤس لاہور کا دورہ وفد کی قیادت صدر کاشف ادیب جاودانی نے کی۔ نائب صدر اویس کاٹھیا، چیئرمین کالجز اینڈ اکیڈمیز پاکستان رانا انصار وفد میں شامل تھے۔ وفد نے 9 مئی کے واقعات کی پرزور مذمت کی اور پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ کاشف ادیب جاودانی نے کہا کہ پاک فوج ہمارا فخر ہے، ہم پاکستان کی افواج کے ساتھ آخری دم تک کھڑے ہیں۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان کی وجہ سے ہم یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، پاکستان کی وجہ سے عزتیں ہیں، اور پاک فوج ہے جو ابھی بھی مسلسل حالت جنگ میں ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں شہداء کی تعداد، کوئی روز ہمیں کوئی نہ کوئی بارڈر پہ کوئی شہید ہمارا وہاں پہ چل رہا ہے، ان شہیدوں کی وجہ سے ہم یہاں پہ سکون کا سانس لے رہے ہیں۔ اویس کاٹھیا اور رانا انصار کا کہنا تھا کہ یہاں کی حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ پاک فوج ہماری سرحدوں کے محافظ ہے، اس لیے ہم سکون کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ہماری پاک آرمی ہماری جان ہے، ہماری شان ہے، ہماری آن ہے، ہماری بان ہے، تو اس لیے ہم تو جو ہے ہر وقت پاک آرمی کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ باقی بھی بینگ ٹیچر کوشش ہوگی کہ ہم بچوں کو باقی سب سمجھائیں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہو۔ پاکستان آرمی زندہ باد۔ نوجوان قوم کو کسی بھی
सियासी पार्टी के साथ मिलकर, खा कोई भी पार्टी हो, इस तरह के गलत हथकंडे और इस तरह की अपने अदारों को, पाकिस्तान आर्मी को, पाकिस्तान के शोधा को, ये जो भी पाकिस्तान के अजीम अदारे हैं, इनको नुकसान पहुंचाना ये इंतहाई गलत है। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के वफ़द ने कहा कि तालीमी इदारों में नौजवान नस्ल की भटकी हुई सोच को तब्दील करने की पूरी कोशिश करेंगे। पीपल्स पार्टी यूनिवर्सिटी पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा का यह कहना है कि इमरान खान ने कारकुनों को ढाल बनाया और गरीबों के बच्चों का मुस्तकबिल तारीख बनाया। 9 मई के तमाम जिम्मेदारों को सजा मिलनी चाहिए। ये रिपोर्ट देखिए। पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा की पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। हसन मुर्तज़ा ने कहा कि मेडिकल रिपोर्ट से साबित हो गया कि इमरान खान ज़हनी मरीज हैं। इमरान खान ने पाकिस्तान के बच्चों को गुमराह किया और उन्हें डंडे सोटे पकड़ने पर मजबूर किया। बहकावे में आने वाले नौजवान बंद गली में फंस गए हैं। आपने बदतमीजी के वो मीनार्स खड़े कर दिए, आपने इस कौम को इस अनारकी में फंसा दिया कि आज वो निकलने का नाम नहीं ले रहे, आज वो निकल नहीं पा रहे, आज वो तरह तरह की मुसीबतों में घिरे हुए हैं। हसन मुर्तज़ा का मजीद कहना था कि बिलावल भुट्टो ने बतौर वजीर खारजा पूरी दुनिया में पाकिस्तान की भरपूर नुमाइंदगी की। 9 मई के तमाम जिम्मेदारों को सजा मिलनी चाहिए। हर मावराए आइन और कानून के जो भी कार्रवाई होगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी भरपूर मजम्मत करेगी। आइन और कानून के मुताबिक अगर किसी ने हमारे शहदा की यादगारों को तोड़ा है, किसी ने कोर कमांडर हाउस या जिना हाउस के ऊपर हमला किया है, जो लोग उसमें मुलव्वस हैं उनको करार वाक़या सजा मिलनी चाहिए। हसन मुर्तज़ा ने कहा कि पीपल्स पार्टी आवाम के मसाइल दूर करने के लिए काविशें बरोकार लाती रहेगी। कैमरामैन उमर फजल के साथ फाहद अमीन, लाहौर न्यूज़। लीगी रहनुमा सैफुल मुलूक खोखर कहते हैं कि इतवार को लिबर्टी चौक में तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा होगा। पीटीआई छोड़ने वाले अवामी लोगों को नून लीग में खुशामदीद कहेंगे। नसीराबाद ऑफिस में मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर सैफुल मलूक खोखर और दीगर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सैफुल मलूक खोखर का कहना था कि यौम तकबीर पाकिस्तानी तारीख का अहम दिन है। नवाज शरीफ ने बैनुल अक़वामी दबाव के बावजूद एटमी धमाके किए। इतवार को लिबर्टी चौक में तारीख का सबसे बड़ा पावर शो होगा। नवाज शरीफ को 3 बार वजीर आजम के ओहदे से हटाया। इन्होंने सब्र किया लेकिन कौमी इदारों पर हमला नहीं किया। ये वो जमात है जिसने मुश्किल वक्त में भी पाकिस्तान को सरकारी अमलाक पर हमले नहीं किए, पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश नहीं की, पाकिस्तान को कोई ऐसी खाना जंगी की तरफ ले जाने की कोशिश नहीं की। मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को 3 दफ़ा वज़ीर आज़म शिप से हटाया गया, लेकिन खामोशी से सब्र का दामन थामते हुए सब्र किया। सैफुल मलूक खोखर का मजीद कहना था कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। मुश्किल वक्त में लीगी कारकुनों ने पार्टी नहीं छोड़ी, मगर पीटीआई वाले 8 घंटे भी जेल बर्दाश्त नहीं कर सके। पीटीआई छोड़ने वाले हकीकी अवामी नुमाइंदों को नून लीग में खुशामदीद कहेंगे। मुस्लिम लीग नून के जवानों ने, शेरों ने जेलें जिली और मुश्किल हालात में भी उनके पाँव डगमगाए नहीं। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम सरकारी मलाक की उम्र हमले करो, ये करो। कतई मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ जिन्होंने अच्छे एक दिलेरी के साथ अपनी अपोजिशन का वक्त गुजरा। हम तो अभी भी एक हिसाब से हमारी गवर्नमेंट तो पंजाब में नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम फिर भी तहम्मुल मजाजी से काम ले रहे हैं। ये जो पप्पू हैं ये 8 घंटे भी नहीं निकालते। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर सैफुल मलूक खोखर ने वाज़िया किया कि मेरे ख्वाजा इमरान नज़ीर के साथ कोई इख्तलाफात नहीं, उनसे सीखता हूँ। पंजाब हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए 53 JITs तश्कील दे दी हैं। एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने JITs की मुआवनत के लिए प्रोसिक्यूशन टीमें भी तश्कील दे दी हैं, जबकि JIT 9 मई के वाक़यात में हर मुकदमे की अलग अलग तहकीकात करेगी। एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल खुर्रम खान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अहम खबर है, आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए 53 JITs तश्कील दे दी हैं। एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने JITs की मुआवनत के लिए प्रोसिक्यूशन टीमें तश्कील दे दी हैं। JIT 9 मई के वाक़यात में हर मुकदमे की अलग अलग तहकीकात करेगी। एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल खुर्रम खान ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने JITs की मुआवनत के लिए प्रोसिक्यूशन टीमें भी तश्कील दे दी हैं। अहम खबर है, पंजाब हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात के लिए 53 JITs
تشکیل دے دی ہے۔ محمد اشفاق نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ اشفاق، اپڈیٹ کیجئے اس خبر کے حوالے سے۔ جی بالکل، 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے ہر مقدمے کے لیے الگ الگ پنجاب حکومت نے جی آئی ٹی تشکیل دے دی ہیں، اور اس حوالے سے مجموعی طور پر جی آئی ٹیز کی تعداد 53 ہو چکی ہے، اور ان جی آئی ٹیز کی مکمل طور پر قانونی معاونت کے لیے ایڈیشنل پراسیکیوٹر جنرل پنجاب خرم خان نے پراسیکیوشن ٹیمیں بھی ساتھ تشکیل دے دی ہیں، جو کہ اس حوالے سے قانونی طور پر تمام مقدمات میں جی آئی ٹیز کی معاونت کریں گی، اور جس کے بعد تحقیقات مکمل ہونے کے بعد ان تمام مقدموں میں چلان جو ہے وہ متعلقہ عدالتوں میں پیش کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے ایڈیشنل پراسیکیوٹر جنرل پنجاب خرم خان نے تمام جو پراسیکیوشن ٹیمیں تشکیل دی ہیں ان سے متعلق نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیے ہیں۔ ٹھیک ہے اشفاق، بہت شکریہ آپ کا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی گھر کی سرچ وارنٹ منسوخی کے لیے درخواست انسداد دہشت گردی عدالت نے نوٹس جاری کر کے فریقین سے جواب طلب کر لیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ درخواست میں یہ بتایا گیا ہے کہ دہشت گردی عدالت سے 18 مئی کو پولیس نے سرچ وارنٹ حاصل کیے ہیں۔ پولیس سمیت دیگر نے سرچ وارنٹ بدنیتی کی بنیاد پر حاصل کیے۔ جس مقدمے میں سرچ وارنٹ حاصل کیے گئے اس مقدمے میں درخواست گزار کا کوئی کردار نہیں ہے۔ عمران خان نے میڈیا کی موجودگی میں فریقین کو تلاشی کی اجازت دے دی ہے۔ استدعا ہے کہ 18 مئی کو جاری سرچ وارنٹ کو کالعدم قرار دیا جائے۔ درخواست میں مزید کارروائی 30 مئی کو ہوگی۔ نظریہ پاکستان ٹرسٹ کے زیر اہتمام یوم تکبیر کی سلور جبلی تقریب منعقد ہوئی ہے، جبکہ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف نے ہر قسم کے عالمی دباؤ کے باوجود ایٹمی دھماکے کرنے کی جرأت مندانہ فیصلے کیے، پاکستان کو عالم اسلام کی پہلی اور دنیا کی 7ویں ایٹمی طاقت بنایا۔ پاک فوج کے جوانوں اور آرمی افسران کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پاک فوج اور سیکیورٹی فورسز کے شہداء ہمارا فخر ہیں اور شہداء کی یادگاریں ہمارا قومی اثاثہ ہیں۔ بریک کے بعد آپ کو براہ راست یہ چلیں مال روڈ چیئرنگ کراس پر سینیٹر پروفیسر ساجد میر ریلی سے خطاب کر رہے ہیں۔ آج کی اس ریلی کا اہتمام کیا ہے۔ دوستوں اور عزیزوں، ہم مرکزی جمعیت اہل حدیث سے تعلق رکھنے والے، اس ملک سے محبت کرنے والے ہیں، وطن عزیز کو چاہنے والے ہیں، اور میں یہ کہوں گا کہ وطن بننے سے پہلے، پاکستان بننے سے پہلے سے چاہنے والے ہیں، اس لیے کہ ہمارے اکابر کا خون اور پسینہ اس ملک عزیز کی بنیادوں میں شامل ہے۔ ہم قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں ہم وہ لوگ تھے، ہمارے علماء، ہمارے اکابر وہ لوگ تھے جنہوں نے کئی دوسرے علماء کی طرح کانگریس کا، ہندو کانگریس کا ساتھ نہیں دیا، انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کا ساتھ دیا، اور پاکستان بنانے میں ان کی کاوشیں، کوششیں، توجہ سب کچھ شامل ہے۔ اس لحاظ سے اور ویسے بھی وطن سے محبت فطری ہے، وطن سے محبت ہمارا دین بھی ہمیں سکھاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے اور اسی طرح جب انہوں نے مدینہ کو وطن بنایا تو ان دونوں سے اپنی محبت کا واضح اظہار فرمایا ہے۔ وقت نہیں ہے، میں کوٹ نہیں کرتا کوئی حدیث یا کوئی حوالہ، میں اشارہ کر رہا ہوں، آپ نے بھی وطن سے محبت کی ہے، اور ہم بھی فطری طور پر بھی اور دینی طور پر بھی اپنے وطن سے محبت کرنے والے ہیں۔ اور میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا، یاد رکھیں، وطن سے، پاکستان سے محبت کرنے والا ہر وہ فرد جو سچی محبت کرتا ہے وہ فوج سے بھی محبت کرے گا۔ اس لیے کہ فوج، ہم نے یہ سیاسی انداز میں، سیاسی ووٹوں سے ہم نے سیاسی طور پر یہ ملک بنایا، لیکن اب اس کی حفاظت کون کر رہا ہے؟ اس کی حفاظت، اس کے دفاع کا ضامن کون ہے؟ یہ ہماری بہادر فوج ہے۔ اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ جو وطن سے محبت کرنے والا ہے وہ فوج سے بھی محبت کرے گا۔ ہمارا تاریخی اور دیرینہ موقف ہے، آج بھی ہم اس موقف پر قائم ہیں۔ ہم آج سے نہیں، شروع سے پاکستان سے بھی اور فوج سے بھی محبت کرنے والے ہیں، لیکن ہمارا یہ موقف رہا ہے کہ فوج کو اپنے اصل فرض
की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। दिफाए वतन, हिफाजत वतन उनका फ़र्ज़ है, वो इसकी तरफ तवज्जो देते रहे हैं, दे रहे हैं। यही उनकी तवज्जो का मरकज़ होना चाहिए। सियासत में उनकी मुदाखलत ने मुल्क को भी नुकसान पहुँचाया है और फ़ौज को भी नुकसान पहुँचाया है। इसलिए जब तक वो दिफाए वतन का फरीज़ा अंजाम देते रहे, हम उनके साथ हैं और यही उनका असल फरीज़ा है। और मुझे जैसा कि अब उन्होंने कहा भी है, अब वो यकसू होकर इसी फरीज़े की तरफ तवज्जो देंगे तो यकीनन हमारी उनके साथ मोहब्बत और ताल्लुक़ में इजाफ़ा होगा और भी बढ़ेगा। हज़रात मुकर्रम, ये मौका है, हम इस मौके पे याद करते हैं उन अफसोसनाक वाक़यात को जो 9 मई और 10 मई को हुए। और आगे बढ़ें और आपको बताएं कि एंटी करप्शन अदालत ने चौधरी परवेज़ इलाही की ज़मानत मुस्तरद करने का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया है। एंटी करप्शन अदालत के जज अली रज़ा ने 2 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फ़ैसला जारी किया। फ़ैसले में लिखा गया कि कानून तमाम शहरियों के लिए बराबर है। अदालत परवेज़ इलाही की ज़मानत अदम हाज़िरी की बुनियाद पर मुस्तरद करती है। अबूरी ज़मानत में कानून वाज़ेह है। तफ्तीशी ऑफिसर ने बताया कि अभी तक परवेज़ इलाही ने तफ्तीश ज्वाइन नहीं की। गुज़िश्ता समात पर परवेज़ इलाही के मेडिकल ग्रांट पर 1 रोज़ा हाज़िरी मुआफ़ी की दरख्वास्त दी है। परवेज़ इलाही की मेडिकल रिपोर्ट्स का भी सरकारी सतह पर तस्दीक नहीं हो सकी, जबकि परवेज़ इलाही पर तरक्याती मनसूबों के कामों में करप्शन समेत दीगर इल्ज़ामात के तहत मुकदमा भी दर्ज है। दूसरी जानिब एंटी करप्शन अदालत ने 12.5 करोड़ की मुबैना करप्शन का एक केस है। साबिक वज़ीर आला परवेज़ इलाही के साथी मुलजिम की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है। अदालत ने मुलजिम अफजाल शाह की ज़मानत मंजूर करने का हुक्म दे दिया है। एंटी करप्शन अदालत के जज अली रज़ा ने ज़मानत पर फैसला सुनाया। अदालत ने मुलजिम अफजाल शाह को 5 लाख रुपए के ज़मानती मुचलके जमा कराने का हुक्म दे दिया। एंटी करप्शन के वकील ने दलाइल दिए हैं कि तफ्तीश के दौरान अफजाल शाह कसूर पाए गए हैं, जबकि अदालत मुलजिम की ज़मानत खारिज करने का हुक्म दे। मुलजिम के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया है कि मुलजिम का एक मुकदमा में किरदार नहीं है, साथ ही मुलजिमों की ज़मानतें हो चुकी हैं। अदालत मुलजिम की ज़मानत मंजूर करने का हुक्म भी दे। तहरीक इंसाफ के मरकजी सदर चौधरी परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी का ये मामला है। ज़हूर इलाही रोड 3 दिन से मुकम्मल तौर पर बंद है, जबकि पुलिस की नफरी भी वहाँ मौजूद हैं। ताहाल ऑपरेशन शुरू नहीं किया जा सका। रिहायशियों को मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, हमजा खुर्शीद वहाँ मौजूद हैं। हमजा खुर्शीद, आगाह कीजिएगा, क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़हूर इलाही रोड पर और इस वक्त जो है आज तीसरा रोज़ जो है वो ढल चुका है, लेकिन अभी तक 3 दिन से जो है वो पुलिस के इन्हिसार में है ज़हूर इलाही रोड। और आज भी दूसरे दिन मीडिया को भी परवेज़ इलाही के घर की कवरेज की इजाज़त नहीं दी गई। अभी तक के इतलात के मुताबिक अभी भी पुलिस के एक भारी नफरी जो है वो नाकों पर और उसके अलावा जो ज़हूर इलाही रोड है इसके इर्द गिर्द और इसके अंदर मौजूद है, जबकि आला हुकाम के जो हैं वो दौरे बार बार आज के दिन भी जारी हैं। ताहाल अभी तक जो है वो किसी भी किस्म का सर्च ऑपरेशन दोबारा से शुरू नहीं हो सका। परसों के रोज़ जो है वो सर्च ऑपरेशन किया गया था, जिसमें 5 घर जो है वो सर्च किए गए थे, लेकिन उसके अलावा अभी तक कल का रोज़ और आज का रोज़ किसी भी किस्म का सर्च ऑपरेशन जो है वो शुरू नहीं किया गया। ये केस जो है वो एंटी करप्शन का है और मुबैना तौर पर परवेज़ इलाही पर जो है वो 12.5 करोड़ रुपए की करप्शन का इल्ज़ाम है और जो उनकी ज़मानत है वो परसों खारिज की गई थी। और अब एंटी करप्शन के पास जो मुबैना तौर पर जो गिरफ्तारी के वारंट है नॉन बेलेबल ज़राए के मुताबिक वो भी मौजूद हैं, फिर भी ताहाल अभी तक परवेज़ इलाही जो है वो अपनी रिहाइश गाह या फिर उसके इर्द गिर्द से बरामद नहीं हो सके। जबकि पुलिस इलाही का ये कहना है कि जो कि जज का कहना है कि 2 जून को जो है वो परवेज़ इलाही को किसी भी सूरत पेश किया जाए, तो जब तक उनकी बरामदगी नहीं हो जाती और उनको पेश नहीं किया जाता तब तक पुलिस जो है वो यहीं पर इन्हिसार कर रखेगी। अगर मैं उसके अलावा बात करूँ तो यहाँ के जो रिहायशी हैं उनको खासी सख्ती का सामना है और मुश्किलात का सामना है, क्योंकि अपने ही घर जो है वो शनाख्ती कार्ड पर एड्रेस कन्फर्म करवा के जाना पड़ता है। और उसके अलावा जो यहाँ पर निजी तबका है काम करने वाला, जैसे घर में काम करने वाले लोग हैं, उनको जो निजी घर हैं उनमें यहाँ से तकरीबन 2-2 किलोमीटर और 3-3 किलोमीटर पैदल चल के जाना पड़ा है, क्योंकि जिनकी जो ज़हूर इलाही रोड पर रिहाइश नहीं है उसको पुलिस जो है वो ये कह रही है कि आप अपनी जो सवारी है वो साइड पर कहीं पर लगा दें और पैदल जो है वो अपनी जो निजी घर है उस तक पहुँचें और वहाँ पर काम करके वापस आएँ। इसके अलावा किसी भी किस्म के गैर मुतल्लका जो बंदा है उसको यहाँ से गुजरने की इजाज़त नहीं
نہیں دی جا رہی. جو صرف یہاں پر رہائشی ہیں وہ ہی اپنا آئی ڈی کارڈ پر اپنا ایڈریس دکھا کر جو ہے وہ جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں ابھی تک کی جو صورتحال ہے یہاں پر, ابھی تک امن و امان ہے. جو ہم نے پہلے دن یہاں پر دیکھا کہ آپریشن جو ہے وہ بڑے زور و شور سے کیا گیا, لیکن ابھی تک ناکوں پر پولیس ہے. جو نہر سے سڑک شروع ہوتی ہے ظہور الہی روڈ, وہاں پر ناکہ ہے. اور اس کے علاوہ جو لبرٹی سے ظہور الہی روڈ کی طرف راستہ آتا ہے وہاں پر پراپر طریقے سے جو ہے وہ کارڈن آف کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جتنے ظہور الہی کی ملحقہ گلیاں ہیں اس کو بھی پولیس کی جانب سے کارڈن آف کر دیا گیا ہے. جبکہ جو اعلیٰ حکام ہے جس میں ایس ایس پی آپریشنز ہے, جس میں ایس پیز ہیں اور جس میں ایس ایچ اوز ہیں, ان کی ٹیمز جو ہیں وہ باقاعدہ بارہا دفعہ یہاں پر آتی ہیں اور اس کے علاوہ موقع کا دورہ کرتی ہیں اور پھر واپس لوٹ جاتی ہیں. گزشتہ روز ہم نے اینٹی کرپشن کی ٹیم کے بھی 2 سے 3 دورے جو ہیں وہ یہاں پر ظہور الہی روڈ پر دیکھے, لیکن آج جو ہے وہ اینٹی کرپشن کی ٹیم ابھی تک بظاہر یہاں پر اس کا دورہ نہیں ہوا, جنہوں نے گرفتاری کے لیے پرویز الہی کو گرفتار کرنے کے لیے آنا ہے. جی حمزہ, یہ بھی بتائیے گا, آپ نے بتایا کہ جب تک پرویز الہی وہاں نہیں پائے جائیں گے, جب تک ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا, یہ جو ہے ناکہ بندی وہاں لگی رہے گی. اگر دیکھا جائے تو 3 دن سے وہاں اسکول بھی ہے وہ بھی بند ہے, تو کیا تعلیم کا اسی طرح حرج ہوتا رہے گا؟ اس طرح سے کوئی پلان نہیں دیا گیا پولیس والوں کی طرف سے؟ آج بالکل دیکھیں, یہ ذرائع کی خبر ہے کہ جب تک پرویز الہی صاحب جو ہے وہ گرفتار نہیں ہو جاتے یہاں پر یہیں سے برآمد یا پھر کہیں اور سے برآمد نہیں ہو جاتے, تب تک ظہور الہی کو جو ہے وہ ظہور الہی روڈ کو اسی طرح کارڈن آف کر کے رکھا جائے گا. اس کے یہاں پر جو ہے وہ تعلیمی ادارہ نہیں ہے. اس کے علاوہ یہاں پر کاروبار ہے اور لوگوں کی کاروباری دکانیں ہیں جو کہ خاصی جو ہیں وہ مشکلات کا ان کو سامنا ہے, کیونکہ ابھی ہم کچھ دیر پہلے یہاں پر جو عملہ چینج ہوتا ہے وہی یہاں پر ایک نجی بیکری ہے, اس کا عملہ آیا, اس کو بھی تقریباً گھنٹہ جو ہے وہ انتظار کروایا گیا اور اس کے بعد اس کو اندر جانے کی اجازت ملی. اور یہاں پر جو ہے وہ کسی بھی قسم کا ان کا کوئی گاہک ہے اس کو اندر جانے کی رسائی نہیں ہے, تو ان کا کاروبار کیسا بڑھے گا. لیکن ابھی تک جو ہے کسی بھی قسم کا ان کے لیے کوئی آپریشنل وے جو ہے وہ دیکھنے میں سامنے نہیں آئی, نہ ہی کوئی چارٹ سامنے کیا گیا کہ کس طریقے سے کاروبار یا پھر جو اسکول کا سسٹم ہے وہ چل سکے گا. تاحال آج تیسرا دن ہے, ابھی تک جو ہے وہ چیزیں بند ہیں اور کاروبار کو جو ہے وہ خاصا نقصان کا سامنا ہے. لیکن یہ ذرائع کی خبر ہے کہ جب تک پولیس جو ہے وہ پرویز الہی کو یا پھر رہائش گاہ سے یا پھر کہیں اور سے برآمد نہیں کر لیتی, تب تک ظہور الہی کا جو انحصار ہے وہ جاری و ساری رہے گا. جی ٹھیک ہے, حمزہ میں اپڈیٹ کر رہے تھے, پرویز الہی روڈ پر موجود تھے, بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا. نگراں اجالا پنجاب کی بڑی عید کے لیے مویشی منڈیوں کی اجازت دے دی گئی ہے, جبکہ ذمہ داری ضلع انتظامیہ کے حوالے کر دی گئی ہے. تفصیلات کے مطابق محکمہ بلدیات پنجاب نے لاہور سمیت صوبے بھر میں مویشی منڈیاں لگانے کے احکامات جاری کیے ہیں. عید الاضحیٰ سے 10 روز قبل عارضی منڈیوں میں سیل پوائنٹس قائم کیے جائیں گے. شہر لاہور میں 12 عارضی بکر منڈیاں قائم ہوں گی, جبکہ عارضی بکر منڈیوں میں صفائی ستھرائی کے انتظامات, وسیع پارکنگ, عارضی بیت الخلاء تیار کیے جائیں گے. سیکرٹری بلدیات پنجاب ڈاکٹر ارشاد احمد نے اس حوالے سے آئی جی پنجاب کو سیکیورٹی اور سی ٹی او ٹریفک کو ٹریفک ایڈوائزری جاری کرنے کا مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے.